सलाम और अज़मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। बेशक अल्लाह और उसके सब फरिश्ते नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते रहते हैं। ऐ ईमान वालों, तुम भी उन पर दरूद भेजा करो और खूब सलाम भेजा करो। दूसरी जगह फरमाया वरफ़अना लका ज़िक्रक, और हमने आपकी खातिर आपका जिक्र अपने जिक्र के साथ मिलाकर दुनिया व आखिरत हर जगह बुलंद फरमा दिया। एक और जगह फरमाया हुवल्लज़ी युसल्ली अलैकुम वल मलाइकतहु लियुखरिजकुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर व काना बिल मुअमिनीना रहीमा। वही है जो तुम पर दरूद भेजता है और उसके फरिश्ते भी, ताकि तुम्हें अंधेरों से निकाल कर नूर की तरफ ले जाएं, और वो मोमिनों पर बड़ी मेहरबानी फरमाने वाला है। हदीस मुबारका ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत में से जो भी खुलूस नीयत से मुझ पर एक दफ़ा दरूद भेजता है, अल्लाह ताला उसके बदले में 10 मरतबा उस पर बसूरत रहमत दरूद भेजता है और उसके 10 दर्जात बुलंद फरमा देता है और 10 नेकियां उसके हक में लिख देता है और उसके 10 गुनाह माफ कर देता है। इस हदीस को इमाम निसाई ने अस-सुनन कुबरा में लाया है। और इन सारी आयती मुबारका और हदीस मुबारका को हुजूर सैयदी शेखुल इस्लाम अद-दक्तूर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल क़ादरी मददल्लहु अलैहि ने दरूद व सलाम और अज़मत मुस्तफ़ा में जमा कर दिया है। अब आइए इस मौजू और हदीस से हासिल होने वाले चंद निकात की तरफ चलते हैं। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत में से जो भी खुलूस नीयत से मुझ पर एक दफ़ा दरूद भेजता है। अब आप देख लें कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये तो एक ग्राउंड सेट कर दिया गया कि ये ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज बराह रास्त हैं। और फिर फरमाया कि एक दफ़ा खुलूस नीयत के साथ कंडीशन अटैच कर दिया। दूसरा पॉइंट याद रखें, सच्चे दिल से सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए कितनी मर्तबा, सिर्फ एक मर्तबा भी मुझ पर दरूद भेजे। अब ये जो एक मर्तबा और खुलूस नीयत को अटैच कर दिया है, इससे जो है इखलास, प्योरिटी है साबित हो रही है, और जो कि कल्ब और दिल में बसती है। ऐसा नहीं कि ज़बानी तौर पे पेश कर दिया, ज़बानी तौर पे पढ़ दिया, क्योंकि ये जो दौर से हम गुजर रहे हैं, हर चीज़ रसूमात में से आ गए हैं। सिर्फ रस्म, हज भी हो गया, उम्रा भी हो गया, उरूस भी हो गया, 11वीं भी हो गया, 12वीं भी हो गया, कुरान खानी भी हो गया, लाख जो है वज़ाइफ भी हो गए। हाँ, तस्बीह फिरी ते दिल ना फिरिया, मगर अंदर कोई बदलाव नहीं, गला से सिर्फ निकल रहा है। अल्लामा ने फरमाया, गला तो घोंट दिया अहले मदरसा ने तेरा, कहाँ से आए सदा ला इलाहा इल्लल्लाह। सदा तो आनी थी गला से नीचे, हार्ट में, हार्ट के अंदर एक रूहानी बातनी कल्ब में, वहां से सदा आनी थी। तो यहां पे कंडीशन बयान कर दिया आका अलैहिस्सलाम ने कि सच्चे दिल से। फिर आगे फरमाया कि अगर वो सच्चे दिल से, प्योर हार्ट के साथ एक बार भी दरूद पाक भेजे, तो रिएक्शन क्या होना है? हाँ, अल्लाह की बारगाह से रिएक्शन होना है। अल्लाह ताला क्या करेंगे रिटर्न में? अल्लाह ताला उसके बदले में 10 मर्तबा उस पर बसूरत रहमत दरूद भेजता है उस बंदे पर। याद रखें कि 10 मर्तबा अल्लाह ताला की रहमत उसके पर नाजिल होती है।
کتنی بڑی اجر جو ہے، امینس اجر اللہ کی بارگاہ سے. اگر کوئی پریشانی میں ہے، جن جن گھروں میں درود پاک پڑھا جا رہا ہے ان کی پریشانیاں اڑ جاتی ہیں. کیونکہ کیلکولیشن دیکھ لینا کہ ایک بار پڑھا تو 10 رحمت، 10 بار پڑھا تو 100 رحمت، 100 بار پڑھے تو 1000 رحمت. اور اگر 10 لوگوں نے 100 بار پڑھا تو کتنی ہزار لاکھ رحمت اس گھر میں نازل ہوئی. تو بدبختی کہاں چلے گئی، برائی کہاں چلے گئی، گناہ کہاں چلے گیا، غفلت کہاں چلے گئی؟ تو ساری چیزوں نے اڑ جانا ہے کہ اللہ کی بارگاہ سے بصورت رحمت جو ہے اللہ کی توجہ، اللہ کے ریوارڈز نازل ہو رہے ہیں. پھر فرمایا کہ اس کے 10 درجات بلند فرما دیتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس شخص کے لیولز آف آنر اینڈ اسپرچول رینک بلند فرما دیتا ہے. اس کی روحانی جو اسپرچولیٹی ہے، درجہ ہے، وہ اوپر چلا جاتا ہے. اور پھر فرمایا کہ اس کے 10 نیکیاں اس کے حق میں لکھ دی جاتی ہیں. اب دیکھیں ثواب بھی ایکومولیٹ ہو رہا ہے. صرف ایک درود سے دیکھتے چلے جائیں کہ ایک ایکٹ میں اتنی ساری جو ہیں اجماع اور مجموعی طور پر جو ہے برکتیں اور خیر اللہ تعالیٰ نے ڈال دی. اور پھر آخر میں فرمایا کہ اس کے 10 گناہ بھی اللہ معاف کر دیتا ہے. کہ اللہ کی بارگاہ سے اس کے پر رحمت بھی آنا شروع ہو جاتا ہے، معافی بھی آنی شروع ہو جاتی ہے. کوتاہیاں جو کی تھی اللہ وہ بھی معاف کر دیتا ہے. تو سامعین، آپ نے سنا کہ صرف ایک بار درود شریف پڑھنے سے کتنی فضیلت ہے. تو آئیے کیوں نہ ہم آج سے ہی کثرت سے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجنا کا اہتمام کرتے ہیں. یہ جو جمعہ مبارک ہے، یہ تو اور حدیث پاک میں ہے کہ کثرت سے درود بھیجو مجھے، آقا علیہ السلام نے فرمایا. بضابطے خود بھی پڑھیں، ہر نماز کے بعد اگر 10 بار پڑھ لیں، ہر جمعہ کو ایک محفل گھر میں منعقد کر لیں. اگر اس میں کوئی بڑی اہتمام کی ضرورت نہیں ہے، صرف جو ہے اپنی وائف کو گھر میں لے کے، بھائی بہن کو لے کے بیٹھ جائیں، بولے آؤ سب مل کے ہم لوگ 15 منٹ 20 منٹ کے لیے درود پاک آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں بھیجتے ہیں، تو اس کو دیکھ لیں کہ ہزار اور لاکھوں جو رحمتیں نازل ہوں گی تو خیر ہوگا. اینڈ یہ جو دور ہے، دور آف کنفیوژن، دور آف ڈسٹریکشن، دور آف وائلنس، دور آف جو ہیٹ ہے، دور آف آن لائن میڈیا، اے آئی کی جتنے وبال ہیں، اس میں جو ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت کی طرف گامزن رکھے گا، پروٹیکٹڈ رکھے گا. یاد رکھیں، ہر درود کے بدلے میں اللہ کی رحمت، درجات کی بلندی، نیکیوں کا ثواب اور گناہوں کی معافی ہے. اور یہ کثیر تعداد میں کتنی زیادہ ہمارے لیے پرسنل خیر ہے. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں درود پڑھنے والا، درود کی محفل کا اہتمام کرنے والا، اور ہمیں ان لوگوں میں اٹھائے جو آقا علیہ السلام کے اوپر کثرت سے درود پڑھتے ہوں. آمین بجاہ سید المرسلین.